सामीन FM 100.4 ज़री यूनिवर्सिटी फैसलाबाद से हम आपसे मुखातिब हैं। मैं हूं कमर बुखारी और आज मेरे साथ यूनिवर्सिटी के तर्जुमान, प्रिंसिपल ऑफिसर पब्लिक रिलेशंस एंड पब्लिकेशन डिपार्टमेंट और चेयरमैन डिपार्टमेंट ऑफ एंटोमोलॉजी प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद जलाल आरिफ। डॉक्टर साहब, आपको खुश आमदीद कहते हैं। आजकल बहार का मौसम है और इस यूनिवर्सिटी के ऊपर जैसे अल्लाह तबारक व तआला ने रंगों की और खुशबुओं की बरसात की हुई है। अब जब भी हम कैंपस के इर्द गिर्द देखते हैं, खुशगवार सा तासुर है। और अभी हाल ही में एक मेला जश्न बहारा के नाम से हुआ, उसमें किसान भी आए और इसके अंदर रंगारंग तकरीबात भी थी, जिसके अंदर एक घोड़ों का बहुत बड़ी तादाद हुई, नेज़ाबाजी हुई। इस यूनिवर्सिटी ने अब डॉक्टर साहब आलमी सतह पे भी अपनी सलाहियतें मनवाना शुरू कर दी हैं और ये हमारी मौजूदा वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर इकरार अहमद खान, उनकी ज़ेर क़यादत ऐसा हुआ है कि पहली दफ़ा पाकिस्तान को आलमी सतह पर इतनी पजीराई मिली है कि हमारी आलमी रैंकिंग बहुत अच्छी होगी। और इसके अलावा डॉक्टर साहब, आपने हमें ये भी बताना है कि इस वक्त हम बैनुल अक़वामी रैंकिंग में कहाँ खड़े हैं। और इसके अलावा यूनिवर्सिटी के ऊपर सबसे ज़्यादा सवाल ये उठाया जाता है कि यहाँ कोई वैरायटीज़ नहीं तैयार की गई, तो वैरायटीज़ के ऊपर भी कोई यूनिवर्सिटी फोकस कर रही है और इसके ऊपर क्या काम हो रहा है, ये आज आपने हमारे नाजरीन और सामीन को बताया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया कमर बुखारी साहब, आपने इतने इस बहार के मौसम में यूनिवर्सिटी पे होने वाली जो हैं कामयाबियों का जिक्र किया। और इस वक्त हम यूनिवर्सिटी के तमाम फैकल्टी, प्रोफेसर, स्टूडेंट्स, मैनेजमेंट स्टाफ जो हैं बड़े खुश हैं और अल्लाह का शुक्र बजा ला रहे हैं कि इस वक्त ज़री यूनिवर्सिटी फैसलाबाद जो है दुनिया की जो QS वर्ल्ड रैंकिंग है, जिसमें बहुत टफ जो है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, बड़े स्ट्रॉन्ग इंडिकेटर हैं, उसके तहत जो QS वर्ल्ड रैंकिंग में इस वक्त ज़री यूनिवर्सिटी फैसलाबाद दुनिया में 66 नंबर पे इमर्ज हुई है इस सब्जेक्ट कैटेगरी फॉरेस्ट्री एंड एग्रीकल्चर में। तो आप ये कह लें कि पाकिस्तान की कोई भी ऐसी यूनिवर्सिटी नहीं है जो QS में इस नंबर पे आई। और इसी तरह इस रैंकिंग को अगर हम एशिया में देखें तो ये ज़री यूनिवर्सिटी फैसलाबाद एशिया में 12वें नंबर पर है और पाकिस्तान में तो शुरू से ही नंबर 1 पे है। तो इस रैंकिंग में ये जो सफ़र है डॉक्टर इकरार अहमद खान की सरबराही में 2008 में उन्होंने यूनिवर्सिटी की बागडोर संभाली। तो इसमें जो शेल्फ में पड़े हुए थीसिस, रिसर्च को उन्होंने बाहर निकालने के बाद आउटरीच का मैसेज दिया, कम्युनिकेशन स्किल का मैसेज दिया, कैपेसिटी बिल्डिंग की बात की और यूनिवर्सिटी को अपनी फील्ड में और जिम्मेदारों के फील्ड में लाकर खड़ा किया। और उन्होंने यही मैसेज दिया कि अगर इस यूनिवर्सिटी में होने वाली रिसर्च का जिम्मेदार को कोई फ़ायदा नहीं है तो ये पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटी बनाने का कोई फ़ायदा नहीं है। उसके नतीजे में इस वक्त जो हाल ही में जो पाकिस्तान में जो इमर्ज हुई हैं वैरायटी जो हैं, शुगर केन में हमारे डॉक्टर सरवर खां जो डीन एग्रीकल्चर हैं, उन्होंने एज कैब के डायरेक्टर होने के तौर पर अपनी टीम के साथ 2 वैरायटियाँ उनकी पोटेंशियल वैरायटी के तौर पर अप्रूव हुई हैं। एक तो है इंसेक्ट जो है रेजिस्टेंस और ट्रांसजेनिक शुगर केन वैरायटी जो है IRS कैब IRS, और दूसरी जो है उनकी वैरायटी है कैब HTS हर्बिसाइड टॉलरेंस ट्रांसजेनिक शुगर केन। ये 2 वैरायटियाँ जो हैं शुगर केन के इंसेक्ट के लिए हर्बिसाइड टॉलरेंस के तौर पर बहुत एक कामयाबी का सफ़र शुरू हुआ है। बड़ी देर से वो काम कर रहे थे। इसमें जो है फैकल्टी ऑफ एग्रीकल्चर के डीन डॉक्टर मोहम्मद सरवर खां, उनकी टीम ने ये नेशनल हुकअप पे 2 वैरायटियाँ जो हैं दी हैं, प्रेजेंट की हैं, वो अप्रूव हो गई हैं। इसके साथ साथ डिपार्टमेंट ऑफ प्लांट ब्रीडिंग एंड जेनेटिक्स के प्रोफेसर डॉक्टर अजीम इकबाल, डॉक्टर आसिफ, डॉक्टर तारिक मंसूर ने ओकरा की एक वैरायटी जो है इन्हीं दिनों में अप्रूव हुई है। पंजाब सीड काउंसिल ने अप्रूव किया, जिसमें फल भी पहले लगता है और वो रेजिस्टेंस है येलो वेन मोज़ेक वायरस को रेजिस्टेंस करता है। और ये वैरायटी जो है भिंडी की जो है ओकरा जो है, ये भी डिपार्टमेंट ऑफ प्लांट ब्रीडिंग एंड जेनेटिक्स ने ये वैरायटी दी है। पंजाब सीड काउंसिल ने इसको अप्रूव करके कमर्शलाइज की सिफारिश की है। इसके साथ साथ डॉक्टर इरफान अफसल जो हैं हमारे प्रोफेसर हैं एग्रोनॉमी के, उनकी जो वैरायटी है चिया, ये जो है ये वैरायटी जो है ये इस तरह कमर्शलाइज एक्सपोर्ट क्वालिटी है और इसमें जो है एक्सपोर्ट के साथ साथ न्यूट्रिशन वैल्यूज़ बहुत ज़्यादा हैं।
نیوٹریشن کے ساتھ ساتھ جو گلوٹن ٹالرنس ہے، یہ ساری کوالٹی کے ساتھ یہ تیسری ورائٹی جو ہے ایمرج ہوئی ہے۔ تو یوں کہیں کہ یہ جو مہینہ ہے جو ہمارا زرعی یونیورسٹی کے لیے رحمتوں کے ساتھ ساتھ بہت کامیابیوں اور بہترین جو ہے ایک رینکنگ کی بارشیں ہوئی ہیں، اس میں جو ہے جہاں پہ ہم ڈاکٹر اقرار احمد خان کی بات کرتے ہیں کہ ان کی سحر انگیز قیادت میں یہ دن رات 24/7 360 ڈیز کام یہاں پہ ہوتا ہے، اس میں اپنی فیکلٹی کو ایکنالج کرتا ہوں، خراج عقیدت پیش کرتا ہوں کہ جن کی دن رات محنت سے اور ان کی سحر انگیز قیادت میں یہ کام ممکن ہوا۔ اس کے ساتھ ساتھ پچھلے دنوں میں ہمارا یہ یونیورسٹی کا آفس آف ریسرچ انوویشن اینڈ کمرشلائزیشن ORG کی 250 یونیورسٹی میں نمبر 1 پہ ڈکلیئر ہوا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو یونیورسٹی کے ناقدین ہیں کہ یہ اسی یونیورسٹی نے ابھی تک کچھ سیڈ نہیں دیا، تو اس یونیورسٹی نے تو 116 سال سے فوڈ سیکورٹی کا جناب جو پرچم اٹھایا ہوا ہے، پاکستان کا پلاننگ کمیشن ہو، پاکستان کی ہائر ایجوکیشن کمیشن ہو، ایگریکلچر سیکٹر ہو، ہر جگہ پہ لائف سٹاک سیکٹر میں جتنی کی زیادہ ان پٹ جو ہے، جو R&D کی جو ریسرچ ہے وہ زرعی یونیورسٹی فیصل آباد کے پلیٹ فارم سے جاتی ہے، اور ہم یہ امید کرتے ہیں کہ یہ کامیابیوں کا سفر ہمارے پروفیسر، فیکلٹی اور ڈاکٹر اقرار احمد خان کی سربراہی میں ہم جاری رکھیں گے۔ پچھلے دنوں میں اور جو گائے بھینسوں کا دودھ زیادہ پیداوار کا مقابلہ ہوا، اس میں 33 لیٹر کی ایک جو بھینس کو نمبر 1 نام دیا گیا، لیکن وہ بھینس تو اپنے گھر تھی۔ تو یہ ڈاکٹر اقرار احمد خان نے یہ شو کیسنگ کا موقع دیا، ان کو یہاں پہ لے کر آئے، اور وہ پھر جو ہے ایمرج ہوئی، اور پھر اس میں کمپٹیشن ڈیولپ ہوا۔ اسی طرح ہمارے جو ہارس رائڈنگ ٹینٹ پیکنگ کا جو پچھلے سالوں سے 2000 سے زیادہ سٹالین آ رہے ہیں، تو یہ بہت بڑی ایک جو ہے نئی تاریخ جو ہے رقم کی جا رہی ہے۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ میں اس کو آج سم اپ یہ کرتا ہوں کہ یونیورسٹی جو ہے پاکستان میں QS ورلڈ رینکنگ میں 66ویں نمبر پہ ہے، ایشیا میں 12ویں نمبر پہ ہے، پاکستان میں نمبر 1 میں ہے۔ یہ پاکستان کی کوئی یونیورسٹی بھی اس ریٹنگ پہ نہیں ہے، اور اس میں جو کریڈٹ ہے اپنے قائد ڈاکٹر اقرار احمد خان اور ہمارے فیکلٹی کا ہے اور سٹاف کا ہے، ان کی جو ہے دن رات کی انت تک محنت سے ہے۔ اور اس میں جو شوگر کین کی جو 2 ورائٹیاں ڈاکٹر سرور خان نے دی ہیں، عظیم اقبال صاحب نے اوکرا کی ورائٹی دی ہے، عرفان افضل صاحب نے چیا کی ورائٹی دی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ 10 سال پہلے سے کیش میں ہم نے اس میں سویا بین کا جو سفر شروع کیا تھا، پورا پنجاب گورنمنٹ سویا بین کی بات کر رہا ہے۔ ہوم گارڈنگ کا جو پروجیکٹ ہے جو ڈاکٹر اقرار احمد کی سربراہی میں میں، محمد جلال اور میری ٹیم نے پورے پنجاب میں ہم نے آرگینک جو ہے ویجیٹیبل گروئنگ اور ہوم گارڈنگ کا جو کلچر پروگرام دیا ہے، اس کو جو ہم پورے پاکستان میں پھیلا رہے ہیں۔ سامعین اور ناظرین، زرعی یونیورسٹی فیصل آباد ملک کی زراعت کی ترقی کے لیے، غذائی استحکام کے لیے جن محاذوں پر تیزی سے پیش رفت کر رہی ہے، یہ اس کا تقاضا ہے کہ زرعی یونیورسٹی فیصل آباد ہمیشہ عوام کے لیے اور خاص طور پر کسانوں کے لیے ان کی دہلیز پر جا کر خدمات سر انجام دیتی ہے۔ جب بھی کبھی گندم اگاؤ مہم ہو، اس میں 30,000 طلبہ کھیتوں میں چلے جاتے ہیں اور پھر وہ پاکستان کے کسان کے ساتھ مل کر کام کرتے ہیں۔ اور ڈاکٹر صاحب نے جیسا بتایا کہ یہ نئی ورائٹیز آ رہی ہیں، اب یہ سوال اٹھنا بند ہو جائے گا کہ اس یونیورسٹی نے ورائٹیز نہیں دی۔ اور پھر اس ملک کو جتنی سب سے زیادہ ورائٹیز دینے والا ایوب زرعی تحقیقاتی ادارہ فیصل آباد ہے، اس کے سائنسدانوں نے بھی اسی جامعہ سے تربیت حاصل کی، اور یہاں سے وہ تربیت لے کر انہوں نے ملک کے لیے خدمات سر انجام دی۔ تو یہ ملک کی ترقی کا سفر ہے، اور آج کل بہار کا موسم ہے، تو یہ بہار کے رنگ بھی اتر رہے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی برکتیں بھی آ رہی ہیں۔ اسی طرح ملک کی ترقی کے لیے زرعی یونیورسٹی فیصل آباد ہمیشہ صف اول کا کردار ادا کرتی رہے گی۔ پاکستان زندہ باد۔